इरम को तो घर से निकाला गया था सजा के तौर पे, तो क्या हया को नहीं निकालेंगे? हया अगर इस घर में रही तो मुझे डर है कि कहीं वो मजीद नुकसान ना पहुंचाए। साइमा और जरार एक दूसरे के सामने खड़े हो गए। सब कुछ भाभी बेगम हया के इस घर में दाखिल होने के बाद हुआ है। साइमा और रिफत एक अरसे से साथ है, मगर उनमें कभी तल्ख कलामी तक नहीं हुई। लेकिन मैंने तुम्हारी मोहब्बत पे तो कोई हर्फ नहीं आने दिया ना। एतबार बड़ी मुश्किल से कायम किया जाता है। अफसोस हो रहा है मुझे कि मैंने तुमसे कभी मोहब्बत की थी। क्या तुम वो एतबार वापस ला सकती हो? हया का झूठ घर वालों के सामने आ जाने पर घर वाले इसी तजस्सुस में हैं कि अब हया के साथ क्या सलूक किया जाएगा मस्तूर मुबारक की जानिब से, क्योंकि हया ने ना सिर्फ मस्तूर मुबारक को धोखा दिया बल्कि अपने शोहर को भी शुरू दिन से ही धोखे में रखा। यहाँ पर रोहान भी हया से बहुत ज़्यादा नाराज़ है और बहुत ज़्यादा गुस्से में है, क्योंकि रोहान हया की सारी चालाकियाँ समझ गया है कि हया ने शादी के शुरू के दिनों में रोहान को किस तरह चक्करबाजियों में फंसाए रखा। कभी प्यार मोहब्बत का ड्रामा रचाती और कभी लैला मजनू बनकर उसको टाइम ज़ाया करवाती उसका, और इसी तरह से रोहान के दिल में उसने बहाने से जगह तो बना ली, लेकिन अब जब सारी बातें रोहान को हया की याद आ रही हैं तो रोहान का गुस्सा बढ़ता ही जा रहा है। यहाँ तक कि अब तो रोहान का गुस्सा इस कदर बढ़ गया है कि वो हया के चेहरे को भी नहीं देखना चाहता। हया और रोहान के आगे पीछे मंडरा रही है, लेकिन रोहान का गुस्सा है कि कम होने का नाम ही नहीं ले रहा। उधर दूसरी जानिब साइमा, इरम और रिफत भी घर में बैठी यही बात डिस्कस कर रही हैं कि अब मस्तूर मुबारक हया को कौन सी सज़ा देंगी, क्योंकि इरम को तो उन्होंने घर से निकाल दिया था, जबकि इरम का कोई गुनाह था ही नहीं। बस वो तो हया की एक साजिश और एक चाल थी जिसमें इरम फंस गई थी। तो मस्तूर मुबारक ने इतना सख्त फ़ैसला सुना दिया, लेकिन यहाँ पर हया का तो गुनाह भी सामने आ गया है और झूठ भी पकड़ा गया है कि हया ने घर वालों के साथ धोखा और गद्दारी की। ना सिर्फ घर वालों से बल्कि अपने मुक़द्दस रिश्ते यानी कि अपने शोहर की भी परवाह ना की और उसके साथ भी झूठ बोला। तो हया की सज़ा तो इससे ज़्यादा सख्त होनी चाहिए, लेकिन फिर भी घर वालों को इस बात पर डाउट है कि क्या हया को भी घर से निकाल दिया जाएगा या फिर हया के साथ रियायत का मामला किया जाएगा। आफाक भाई जो हैं वो भी मस्तूर मुबारक को यही समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि जब से हया इस घर में आई है घर का माहौल दिन ब दिन ख़राब होता जा रहा है। साइमा और रिफत तो शुरू दिन से आपस में एक दूसरे के साथ इत्तेफाक और सलूक के साथ रह रही थी, यहाँ तक कि कभी उनकी आपस में तल्ख कलामी भी नहीं हुई। लेकिन हया के आने के बाद अगर देखा जाए तो किस तरह आफाक और रोहान एक दूसरे के आमने सामने खड़े हो गए और ज़रार और साइमा भी पूरे घर वाले के ख़िलाफ़ हो गए। तो इसका मतलब यही है कि हया ही है वो और लड़की जिसकी वजह से पूरे घर का सुकून बर्बाद हुआ है। मुबारक भी अब ये सोचने पर मजबूर हो गई हैं, क्योंकि घर का माहौल जो इस कदर ख़राब हो चुका है और इस सब की वजह से जो है मस्तूर मुबारक ने बहुत ज़्यादा बर्दाश्त किया है और बहुत ज़्यादा सफ़र किया है, लेकिन उनको ये समझ नहीं आ रही थी कि उनसे गलती आखिरकार हुई कहाँ से है। लेकिन अब मस्तूर मुबारक को अपनी गलती का अंदाज़ा हो चुका है, क्योंकि उनको भी अब लगेगा कि हया का रिश्ता रोहान के साथ तय करके हया को ब्याह कर इस घर में लाना ही सबसे बड़ी गलती थी। लेकिन हया जब से रोहान की तरफ से ठुकराई गई और दुत्कारी गई है, हया तो जैसे पागल ही बन गई है। हया को कुछ समझ ही नहीं आ रहा। हया की वो जहानत भी अब काम नहीं करी जिस तरह वो मंसूबे बना कर रोहान को अपना दीवाना बनाया हुआ था उसने। अब उसका कोई भी जादू कोई भी चक्कर रोहान पर नहीं चल रहा और रोहान जो है उसको भी समझ आ गई है कुछ। तो हारून ने उसको इशारतन बातें कह कर हया के ख़िलाफ़ उसकी आंखें खोल दी हैं और उसको भी समझ आने लग गया है कि हया आखिर पहले दिन से ही क्या चाहती थी, हया का मकसद क्या था। हया रोहान के साथ प्यार तो करती ही नहीं थी, बस प्यार का एक नाटक था और हया का अपना मकसद था जो हया पाना चाहती थी और उसकी खातिर रोहान को सीढ़ी बनाकर इस्तेमाल कर रही थी। लेकिन ये तो भला हो इरम का कि इरम की कोशिशों से हया का सारा जो प्लान है वो चौपट हो गया और अब आहिस्ता आहिस्ता करके हया की हकीकत
گھر والوں پر کھل رہی ہے اور روحان کے جو چچا ہیں آفاق وہ بھی اب ارم کا یقین کرنے لگے ہیں، کیونکہ ارم پر اگر یقین وہ نہ کرتے اور تو اپنے بیٹے سے اس کی شادی کرا کر اس گھر میں نہ لاتے تو یہ گھر تو جیسے برباد ہو ہی چکا تھا، کیونکہ حیا نے اس قدر زہر پھیلا دیا تھا گھر میں کہ ان کا گھر کا ماحول دن بہ دن بہت زیادہ بگڑتا جا رہا تھا، اور وجہ کیا تھی اس کی سمجھ کسی کو نہیں آ رہی تھی۔ لیکن حیا کی حقیقت پہلے دن سے ہی ارم سمجھ گئی تھی کہ حیا نے ارم کے ساتھ جو سلوک کیا، جس طرح برتاؤ کیا، اور یہاں تک کہ ارم کو تو کھلے عام دھمکیاں بھی دیتی رہی ہے۔ نہ صرف ارم کو بلکہ اگر دھمکیوں کی بات کی جائے تو حیا نے سائمہ کو بھی دھمکایا ہے اور رفت کو بھی دھمکا چکی ہے، اور سونیا بھی اس سے بچ نہیں پائی۔ سونیا کو بھی اس نے اپنی سازشوں میں استعمال کیا، اور اب صرف اگر کوئی بچا ہوا تھا اس کی سازشوں سے تو وہ مستور مبارک تھی، تو اس کی کسر بھی حیا نے ان کے ساتھ جھوٹ بول کر پوری کر دی۔ اور روحان نے تو حیا کو شادی کی رات ہی بتا دیا تھا کہ روحان سب کچھ برداشت کر سکتا ہے، لیکن اس کے ساتھ کوئی جھوٹ بولے یا اسے دھوکہ دے یہ روحان سے ہرگز بھی برداشت نہیں ہے۔ اب تو حیا جو ہے اپنے پیار کی دہائیاں روحان کے سامنے دے رہی ہے، اور روحان کو اس بات کا یقین دلاتی ہے کہ اگر میں نے تم سے پریگننسی کی بات جھوٹ کہی، تم سے جھوٹ بولا، لیکن میرا پیار تو تمہارے لیے سچا تھا اور میں اب بھی تم سے پیار کرتی ہوں۔ لیکن روحان حیا سے یہ کہتا ہے کہ پیار اپنی جگہ، لیکن اعتبار بہت مشکل سے بنتا ہے۔ ایک بار اعتبار ٹوٹ جائے تو دوبارہ کبھی بھی نہیں جڑتا۔ تم نے میرا اعتبار توڑا ہے اور مجھے گھر والوں کی نظروں میں بھی ذلیل کروایا ہے، کیونکہ گھر والے میرے بارے میں کیا سوچتے ہوں گے کہ تم کیسی ہو میری بیوی، اور تم نے میرے ساتھ وفا نہیں کی۔ بندہ باہر اپنے کمرے کے باہر ہر کسی کے ساتھ ہر قسم کے تعلقات رکھتا ہے اور ان ہر رشتوں کو اپنی مرضی سے اپنے لحاظ سے لے کر چلتا ہے، لیکن میاں بیوی کا رشتہ ایسے ہوتا ہے کہ جس میں جھوٹ کی گنجائش نہیں ہوتی، اور تم نے جھوٹ سے کام لیا اور تم نے یہ مان بھی میرا توڑ دیا، اور وہ تم جس پیار کا دعویٰ کر رہی ہو سکتا ہے کہ یہ پیار بھی تمہاری کوئی سازش یا چال یا جھوٹ کا کوئی حصہ ہو، تو لہٰذا اب مجھے تمہاری ضرورت نہیں ہے، میری زندگی میں تمہارے لیے کوئی بھی جگہ باقی نہیں ہے۔ تم اچھا یہی کرو کہ میری آنکھوں کے سامنے سے اپنے آپ کو دور ہی رکھو۔ تم جب بھی میرے سامنے آتی ہو تمہیں دیکھ کر مجھے تمہاری وہ ساری سازشیں یاد آتی ہیں اور میرے دل میں تمہارے لیے نفرت بڑھتی جا رہی ہے۔ حیا جب یہ نوٹ کرتی ہے کہ روحان اب ایک دم سے بدل گیا ہے اور حیا کی کسی بھی بات میں نہیں آ رہا، تو حیا اب یہاں پر بہت زیادہ پریشان ہے۔ حیا اب اکیلی بیٹھ کر سوچتی ہے، خود سے باتیں کرتی ہے اور منصوبہ بنانے کی کوشش کرتی ہے، لیکن حیا اسی بوکھلاہٹ میں پھر سے کوئی ایسا کام کر گزرے گی جس سے حیا خود ہی پھنس جائے گی۔ اور ابھی تو سونیا اور ارسلان کا معاملہ بھی گھر والوں کے سامنے آنا باقی ہے، کیونکہ ارم اور ہارون نے مل کر اس معاملے کی بھی پوری تیاری کر لی ہے، اور جب گھر والوں کے سامنے حیا کا دوسرا جھوٹ، دوسرا فریب اور دوسرا مکر بھی پکڑا جائے گا تو اب تو حیا کے چانسز بہت ہی کم ہیں اس گھر میں رہنے کے، اور مستور مبارک نے حیا کو گھر سے نکالنے کا فیصلہ کر ہی دینا ہے۔ تو یہ سب کچھ ہونے جا رہا ہے ڈرامہ سیریل حیا کے آنے والے ایپیسوڈ میں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔